भाई असलम का अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। भाई बहन एक दूसरे की गलतियों को माफ करें, भाई बहनों के रिश्तों को मजबूत कीजिए। बहन मान होती है, बहन अरमान होती है, भाई बहन एक जिस्म दो जान होती है। भाई बहनों की मोहब्बत लाफानी, इस दुनिया से उस दुनिया तक। भाई बहनों का रिश्ता पाकीज़ा, इस दुनिया से उस दुनिया तक। भाई बहनें मोहब्बत करेंगे तो भाई के बच्चे आपस में, जो उनके भाई बहन होंगे, वो भी आपस में मोहब्बत करेंगे। ये दुनिया सर्किल है, जैसा हम करते जाएंगे वैसा हम लेते जाएंगे, जैसा हम बोलेंगे वैसा हम सुनेंगे, जैसा हम सोचेंगे वैसा हम करेंगे। भाई बहन अनमोल रिश्ता, भाई बहनों के दरमियान दोस्ती का भी रिश्ता कुदरती तौर पर हो जाता है, और ये वो रिश्ता होता है अगर सही मानों में भाई बहनों की दोस्ती का रिश्ता आपस में हो जाए तो उसके असरात खानदान के जड़ों तक पहुंचती है। भाई के बच्चे और बहनों के बच्चे, ये दोनों फिर आपस में शेरो शकर होकर रहते हैं। भाई के बच्चे और बहन के बच्चे आपस में यूनाइट, इत्तेहाद, मुत्तहिद होकर रहते हैं, और यूनिटी इज अ पावरफुल टूल। और यूनिटी में खासकर जो रिश्तेदारों की यूनिटी होती है, ये कम्युनिटी की यूनिटी होती है, फैमिली की यूनिटी होती है, ये बड़ी स्ट्रॉन्गर होती है, इसलिए कि एक दूसरे को सब बहुत गहराई से जानते हैं। मगर कभी भी जजमेंटल मत होइए बहनों के लिए, कभी भी जजमेंटल मत होइए भाइयों के लिए। चूँकि अगर आपने जज करना शुरू किया कि मेरा भाई कल ऐसा था, मेरे भाई ने मुझ पर सख्ती की, मेरी बहन ऐसी थी, मेरी बहनों ने मुझ पर सख्ती की, ऐसा है और वैसा है, शिकायतों का अंबार लगा दिया, शिकायतों का खाता खोल दिया, शिकायतों की किताबें खुल गईं, तो शिकायतें रिश्तों को कमज़ोर करती हैं, खुसूसन रिश्तेदारों के दरमियान, भाई बहन के दरमियान। भाई बहन आपस में शिकवे शिकायत के बजाय एक दूसरे को माफ करते हुए, एक दूसरे को बर्दाश्त करते हुए, एक दूसरे की गलती की इस्लाह करते हुए आगे बढ़े, रिश्तों को आगे बढ़ाएं। क्योंकि बेहतरीन रिश्ता भाई बहनों के दरमियान, इखलास का बेहतरीन रिश्ता भाई बहनों के दरमियान, खून का एक दूसरे से कुदरती मोहब्बत होती है, और इसके असरात दो खानदानों को स्ट्रॉन्ग करती हैं। भाई बहन की इज्जत करें और बहनें अपनी भाई की इज्जत आम तौर पर करती हैं। इन मेजॉरिटी बहनें आम तौर पर अपने भाई से ज़्यादा मोहब्बत करती हैं। ये एक कुदरती अमल है, इसमें कोई दिखावा, रियाकारी नहीं, बल्कि ये एक हकीकत है। अलबत्ता बहनें कुछ जज्बाती होती हैं, उनसे गलतियां हो जाती हैं, उसको अगर भाई इग्नोर कर दे तो रिश्ता और मजबूत हो जाएगा। बहनें फौरन रियलाइज करती हैं, फौरन एतराफ़ करने लगती हैं। अब ये सर्कमस्टेंसेस के ऊपर, हालात के ऊपर, माहौल के ऊपर, कि वो इजहार करना जानती हैं या नहीं जानती, ये एक अलग सी बात है। लेकिन अगर इजहार ना भी करे बहनें, अगर इजहार ना भी करे भाई, तो भी मोहब्बत कुदरती ख़त्म नहीं होती। हालात की वजह से, माहौल की वजह से, तरबियत की वजह से ये फासले बढ़ जाते हैं। लिहाजा फासलों को घटाइए, मोहब्बतों के फासलों को घटाइए और मोहब्बतों की कुर्बत को बढ़ाइए। भाई बहन एक दूसरे के दो अटूट अंग हैं। आप ख़त्म भी करना चाहें इन रिश्तों को तो शैतानी जज्बे, ख्वाहिशों के तहत तो ख़त्म कर सकते हैं, मगर हकीकतन ख़त्म नहीं कर सकते, चूँकि भाई बहन का रिश्ता इतना शानदार, इतना पाकीज़ा होता है
کہ جس کو شیطان بھی ختم نہیں کر سکتا، معاذ اللہ کے فضل کرم سے۔ تو بھائی بہن سے محبت قدرت ہے، قدرت کا تحفہ، ان کی قدر کیجیے اس سے پہلے کہ رشتے جدا ہو جائیں، یعنی اس سے پہلے کہ یہ جہاں فانی سے ہم دو میں سے کوئی ایک نکل جائے۔ زندگی میں قدر کیجیے، مردہ پرستی چھوڑیے، زندہ پرست بنیے۔ زندگی میں قدر کرنا ہی دراصل قدر ہے۔ زندگی کے بعد قدر نہیں ہوتی، پچھتاوا ہوتا ہے۔ بھائی بہن کی محبت لافانی ہے۔ اللہ ان محبتوں کو سدا قائم رکھے۔ اللہ ان محبتوں کو اس دنیا میں بھی ابد و آباد رکھے، اور اس دنیا ہمارے بھائی بہن آپس میں جہاں سے آئے ہیں وہاں جب واپس چلے جائیں گے تو اس کے بعد ان کی دونوں کی نسلیں بھی ایک دوسروں کو اچھے ناموں سے ایک دوسرے کے لیے ہاتھ اٹھا کر دعا کریں گے۔ یہ زندگی کی حقیقت ہے، یہ کارما ہے، یہ مقافات عمل ہے، یہ زندگی کی حقیقت ہے کہ اللہ اچھوں کو دنیا میں کچھ اچھائی کی جھلک دکھا دیتا ہے۔ آخر تو ملے گا آخرت میں، لیکن دنیا میں جھلک ضرور ملتی ہے، محبتوں کی جھلک۔ محبتوں سے رب باری تعالیٰ عطا کرتا ہے، اس لیے کہ اللہ محبت کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ میرے سرور کونین محبت کرنے والوں کو پسند کیا کرتے ہیں۔ محبت کیجیے، بھائی بہنوں کے رشتوں کو مضبوط کیجیے، بھائی بہن ایک دوسرے کی غلطیوں کو معاف کریں۔ زندگی آسان، رشتہ مضبوط سے مضبوط تر ہوتا جائے گا۔ تمام بھائیوں کو، تمام بہنوں کو زندگی آسان، رشتہ مضبوط سے مضبوط تر ہوتا جائے گا۔ بھائی بہن قدرت کا ایک انمول تحفہ، یہ آپس میں دوست، یہ آپس میں رازدار، یہ آپس میں ایک دوسرے کے رازدار بن جاتے ہیں۔ بھائی بہن انمول تحفہ، جب تک بھائی بہنوں کے رشتے دنیا میں باقی ہیں، دنیا سے محبتوں کے رشتے قائم رہیں گے۔ دنیا میں محبتوں کے رشتے ان بھائی بہنوں کے دم سے سلامت ہیں۔ بھائی بہن کے رشتے، اس کی قدر زندگی میں کیجیے۔ بہنیں بڑی نازک دل کی، نازک احساسات کی مالک ہوتی ہیں۔ بھائی معاف کرتا رہتا ہے، مگر ساتھ اصلاح بھی کرتا رہے۔ معافی اصلاح کے ساتھ، پھر زندگی پرسکون محبتوں کے ساتھ۔ بھائی بہن قدرت کا انمول تحفہ، بھائی بہنوں کی عزت، ایک دوسرے کی عزت، ایک دوسرے کی قدر زندگی، خاندان مضبوط بناتی ہے۔ بہنوں کی مانگ، بہنوں کا ارمان بھائی، اور بھائی کی عزت بہنیں۔ اللہ انہیں سلامت رکھے تا قیامت رکھے۔ بھائی اور بھائی کی عزت بہنیں۔ تمام بھائیوں کو، تمام بہنوں کو بھائی اسلم کا السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔